सवाल मुझे ये किया गया है कि डॉक्टर साहब रोटी के बगैर अगर हम रोटी ना खाएं, रोटी छोड़ दें, यकसर छोड़ दें, तो हमारी शुगर जो है वो कंट्रोल हो सकती है, मुकम्मल हो सकता है कि अद्वियात के बगैर भी हमारी शुगर कंट्रोल हो जाए। मैं भी कहता हूँ कि हो सकता है कि शुगर कंट्रोल हो जाए, लेकिन शुगर को कंट्रोल करते करते ये ना हो कि जो कुछ लोग कहते हैं जी ये डिनर लें, रात का खाना लें, तो आपके जो है शुगर का साया भी आपसे दूर हो जाएगा। और जब मैं उसको देखता हूँ कि वो बता रहे हैं कि इतने बड़े प्रोटीन के वो चिकन के पीस और साथ सैलड, और वो देख के, और वो भी ब्रायलर चिकन के खाएं और ये सैलड खाएं और ये चीज खाएं, तो फिर वो तो कहते हैं कि शुगर का साया तो दूर हो जाएगा। ये ना हो कि कहीं आपके माँ बाप को जिनको शुगर है उनका साया आपसे ना दूर हो जाए अगर ऐसी गजा को लेंगे कि जो बैलेंस डाइट नहीं है, मतवाजन गजा नहीं है। इस गजा को जो डॉक्टर और भी प्रमोट करें, बहुत मशहूर डॉक्टर हैं जो शुगर के बारे में फरमाते हैं, बताते हैं, वो अपना डाइट प्लान भी बताते हैं। यकसर जो है कीटो डाइट मैं कहूँगा वो डाइट कि जो चर्बी और गोश्त पर सिर्फ मुश्तमिल हो, अगरचे उसके साथ हम सब्जियां या फ्रूट भी मिला दें, तो ये चर्बी जिस क्वांटिटी में और प्रोटीन जिस क्वांटिटी में कहते हैं, ये इंसान के लिए और खास तौर पर शुगर के मरीज के लिए जहर कातिल है, जहर कातिल है। हमारे बाबा आदम जो है, अम्मा हवा, उन्होंने भी गंदम के पौधे के करीब गए थे। इस गंदम में अल्लाह ताला ने हर तरह के प्रोटीन, अनाज में हर तरह की ताकत, उसमें मिनरल्स, विटामिन्स, और उसके अंदर अगर ये ग्लूटेन कहते हैं, उसमें गंदम है, ग्लूटेन प्रोटीन कुछ नहीं कहता, बहुत अच्छा प्रोटीन है। वो लाखों करोड़ों में किसी एक को एलर्जी होती है तो उसको कंडेम नहीं करना चाहिए। मैंने इसलिए बताया था कि जो काम आसानी से हो सके। अब ये बताते हैं कि जी आप कीटो डाइट लें, यानी वो डाइट जो चर्बी और गोश्त के ऊपर मुश्तमिल हो। ऐसा करने से शुगर का मरीज पहले ही उसके जो ऑर्गन्स होते हैं, सर से लेके पांव तक, उसका दिल, उसका लिवर, उसके किडनीज, उसका ब्रेन और बाकी तमाम जिस्म जो है, न्यूरोपैथी जो कहते हैं, टांगों में दर्द होता है, टांगों में कड़ल पड़ते हैं, पाँव जलते हैं, शुगर की बहुत बड़ी अलामात है। वो पहले ही असाबी निज़ाम और हमारे मसल का निज़ाम, जो हमारा मस्कुलेचर है, जो हमारा गोश्त है, पोस्ट है, वो पहले ही बर्बाद हो चुका होता है। तो जब हम ऐसी डाइट लेंगे तो आखिरकार उसने, जब हमने कोई चीज खानी है और इम्बैलेंस खानी और कुदरत के खिलाफ चलेंगे, कुदरत ने जो हमें दिया, जन्नत में जो अम्मा को हुआ को दिया और बाबा आदम को दिया, गंदम दी थी। गंदम के बाद दूसरे अनाज में बाकी तख्लीक हैं वो भी पैदा हुए। लेकिन अगर आप खाली गोश्त खाएंगे, जिसमें वो कहते हैं कि इतनी ज्यादा फैट खाएं, दुम्बे की चर्बी बना के, बोटियां बना के खाएं, और बीफ के कबाब, वो डॉक्टर साहब कहते हैं मैं खुद खाता हूँ, दुम्बे की चर्बी जो है उसकी बोटियां करके वो कहते हैं मैं खाता हूँ। वो कहते हैं 70% फैट खाएं और उसके बाद 25% के करीब आप प्रोटीन लें, और जो बाकी 5% है वो सब फ्रूट ले लें या सब्जियां ले लें, उनमें से भी हमें प्रोटीन मिलेंगे, विटामिन, मिनरल्स मिलेंगे। लेकिन चपाती को छोड़ दें। ऐसा करने से यकसर हमारी मुतवाजन ग़िज़ा नहीं बनती। आखिरकार इस ग़िज़ा ने, गोश्त ने, चर्बी ने हमारे जाके सबसे पहले जिगर में से जाना है, उसमें चर्बी ज्यादा पैदा हो जाएगी, खून में लिपिड प्रोफाइल बढ़ जाएंगे, सब किस्म के कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएंगे, और हमारे लिवर को जब उन्होंने अमाइनो एसिड में प्रोटीन्स ने ब्रेक डाउन होना उन्होंने जिगर के अंदर, तो जब वो जिगर में जिगर के सेल जो हैं उनको वो डैमेज कर देंगे, हमारा जिगर खराब हो जाएगा। जब भी आपके जिगर को तकलीफ है, तो मैं बतौर डॉक्टर बता रहा हूँ, जिगर फिर गुर्दों में से उसने एक्सक्रीट होना है, उसी से यूरिया, क्रिएटिन, यूरिक एसिड और कितने और टॉक्सिक जितनी चीजें हैं वो भी खारिज होनी है, और वो एक मिकदार से बहुत ज्यादा मिकदार में खारिज होंगी। और किडनी जो है वो भी पहले शुगर की वजह से, नेफ्रोपैथी शुगर की होती है, रेटिनोपैथी आंखों की, और कार्डियक डिजीज, लिवर डिजीज, आगे शुगर वो जो है आर्टरीज को नैरो करके, शुगर को मर्ज कहते हैं, माइक्रो और मैक्रो आर्टरीज का मर्ज कहते हैं। अब हर जगह पे खून की नालियां, पूरे जिस्म में इंसान को खून की नालियों के जरिए ऑक्सीजन और ग़िज़ा पहुंचती है और इंसान की जिंदगी का वजूद है। जब आगे ही वो एट स्टेक हैं, कोई दुनिया का डॉक्टर आपको नहीं कहेगा कि भाई आप इतने प्रोटीन खाएं, इतनी चर्बी खाएं, चपाती को यकसर बंद कर दें, सब्जियां भी लें, फ्रूट भी लें,
لیکن کوئی دنیا کا ڈاکٹر نہیں کہے گا یا پاکستان میں کسی دل کے ڈاکٹر کے پاس جائیں, کسی آپ ہیپاٹولوجسٹ جگر کے ڈاکٹر کے پاس جائیں, نیفرولوجسٹ کے پاس جائیں, کڈنی کے ڈاکٹر کے پاس جائیں, بلکہ کڈنی میں ہم تمام گوشت ختم کر دیتے ہیں. صرف دیسی چکن کی ایک بوٹی, وہ بھی ایک چکن کی 15-18 بوٹیاں ہوں تو ایک بوٹی دیتے ہیں تاکہ اس کے کڈنی آگے ڈیمیج نہ ہو جائے. کوئی دنیا کا ڈاکٹر بھی آپ کو یہ کیٹو ڈائٹ, جس کو یہ کہتے ہیں کہ کیٹو ڈائٹ لیں, یہ کوئی ریکمینڈ نہیں کرے گا. یہ یکسر یہ جو خیال ہے یہ بالکل باطل خیال ہے. اسی طرح اس طرح کے ڈاکٹر شوگر کے مریضوں کو بٹرے کر رہے ہیں کہ آپ صرف 70% فیٹ لیں, 25% پروٹین لیں, باقی 5% باقی چیزیں لیں, جبکہ تمام ڈاکٹری میں جتنے بھی ڈاکٹرز میں جائیں گے آپ, دل کے ڈاکٹر, گردوں کے ڈاکٹر, جگر کے ڈاکٹر, برین کے ڈاکٹر, کسی بھی فیلڈ کے ڈاکٹر کے پاس دنیا میں, پاکستان میں, انڈیا میں, کسی ملک میں جائیں گے تو وہ آپ سب کو کہیں گے کہ بیلنس ڈائٹ لیں, متوازن غذا لیں. متوازن غذا میں لینا بہت ضروری ہے. اناج سے ہمیں بے شمار ایسے اعلیٰ قسم کی چیزیں اللہ تعالیٰ نے ان میں رکھی ہیں کہ ان میں طاقت رکھی ہے. ارشد ندیم کون سا غذا کھاتا ہے؟ ارشد ندیم کا میں نے انٹرویو سنا, اب وہ دنیا کا سب سے بڑا طاقتور انسان بن گیا ہے, اس لیے کہ اس نے 92.97 کی جو ہے تھرو پھینکی ہے. اس نے دنیا میں ثابت کیا ہے کہ میں سب سے بڑا طاقتور انسان ہوں. اس کا آپ انٹرویو سن لیں کہ وہ بیلنسڈ متوازن غذا کھاتا ہے. وہ روٹی کہتا ہے میں راجی کا روٹی کھانا ہے, اور اس کے بعد کیونکہ اس کو شوگر نہیں ہے اس لیے وہ راجی کا روٹی کھا سکتا ہے, اور وہ پھر اتنی ایکسرسائز بھی کرتا ہے کہ وہ کاربوہائیڈریٹ اتنے لے سکتا ہے. اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں دیسی چکن کھاتا ہوں, بکرے کا دیسی گوشت کھاتا ہوں, دیسی گھی کھاتا ہوں, میں کوئی ایسی برائڈر نہیں کھاتا جیسے ہمارے کتنے اپنا یوٹیوب میں شوگر کے مریضوں کے لیے رات کو چکن برائلر کے پیس کہتے ہیں کھاؤ, ٹکے کھاؤ اور سلاد کھا لو اور روٹی کو چھوڑ دو. یہ یکسر ان کے مریضوں کو زندگیوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں, ان کی زندگیوں کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. جبکہ ارشد ندیم جو دنیا کا سب سے بڑا اس وقت ریکارڈ اولمپکس کا پیدا کیا, جیولن تھرو کا, اس کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ وہ دیسی اور متوازن غذا کھاتا ہے. متوازن غذا میں سب سے پہلے کاربوہائیڈریٹ آئیں گے نمبر 1 پہ, نمبر 2 پہ پروٹینز آئیں گے, نمبر 3 پہ فیٹ یعنی چربی آئے گی, اور نمبر 4 پہ ہمارے پاس وٹامنز ہیں, منرلز ہیں, پانی ہے, بہت زیادہ پینا ہے. شوگر کے مریضوں کو اپنے جسم کو ہائیڈریٹ رکھنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ پانی جسم میں ہونا چاہیے, اور زیادہ سے زیادہ پانی پینا چاہیے. شوگر ان کی خود بخود کنٹرول ہوگی. شوگر کے مریضوں کو اپنی ڈائٹ کے اندر فائبر رکھنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ ایسی چیزیں کھائیں, سبزیاں کھائیں, سیلڈ کھائیں, ہر کھانے کے ساتھ سلاد کا استعمال کریں, دہی کو استعمال کریں. دہی ایک بہت اعلیٰ غذا ہے. دوپہر کے ٹائم, شام کے ٹائم چٹنی بنا لیں. یا کڈنی کے مریض میں گوشت کی پابندی ہے کہ صرف دیسی چکن کی چھوٹی سی بوٹی. اسی طرح شوگر کے مریض میں, اور شوگر سے کڈنی ڈیمیج ہوتے ہیں اور بلڈ پریشر سے ڈیمیج ہوتے ہیں. اسی طرح شوگر, دل اور بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے کچھ چیزوں کی پابندی یہ ہوتی ہے کہ ان کی مقدار کو کم کرنا, لیکن ان کو یکسر ہمیشہ سب کچھ چھوڑنا نہیں ہے. اسی طرح شوگر کے مریضوں کو چھوٹی سے چھوٹی چپاتی 50 گرام کی, چاہے جو کی لے لیں, چاہے ملٹی گرین کی لے لیں, کم از کم لے لیں. اور اگر کر سکیں, ساری زندگی کر سکیں, ملٹی گرین یا جو کی, باجرے کی کو مکس کر کے تو ضرور لیں. نہیں تو گندم کی روٹی وہ آسانی کے ساتھ 50 گرام کی وہ کھا سکتے ہیں. اگر وہ اس جو کہ متوازن غذا میں کاربوہائیڈریٹ ہمارے عام لوگوں کے 50 to 60% ہوتے ہیں, پروٹین جو ہے وہ 20% یا 25%, اور فیٹ جو 15 سے 20% ہوتی ہے. باقی سبزیاں اور دالوں سے ہمیں پروٹینز ملتے ہیں, دالوں سے ہمیں فیٹ ملتی ہے, سبزیوں سے ہمیں پروٹین ملتے ہیں, فیٹ ملتی ہے. تو ہم بیلنس ڈائٹ کو لیں گے, اس میں پروٹین بھی, وٹامنس بھی ملیں گے, اور ساتھ ہمیں منرلز بھی ملیں گی, معدنیات اور نمکیات ملیں گے جو کہ ہماری غذا کا حصہ ہیں. اور شوگر میں ہمیں اس تمام چیزوں کی احتیاط کرنی ہوگی, لینا ضرور ہوگا. عام لوگوں کے لیے اس کی مقدار زیادہ ہے, لیکن آپ اس میں اگر شوگر کے مریض ہیں تو متوازن غذا میں آپ 30 to 40% کاربوہائیڈریٹ کرتے ہیں. آپ 25 سے 30%, اگر آپ کے کڈنی یا لیور فیلئر یا جگر کا فیل نہیں ہوا ہے یا گردے فیل نہیں ہوئے, تو پھر آپ 20 سے 30% جو ہے پروٹین کر دیں, 20% کے قریب چربی کر دیں, اور باقی ہم سیلڈ کو کریں اور دالوں کو کریں. اور سب سے زیادہ جو ضروری ہے فائبر والی ڈائٹ لیں, اور اس کے علاوہ ہم ایکسرسائز اور واک کریں. اگر اس لیے جو ہم دن بدن مریض جو ہوگا شوگر کا, ہمیں دور سے نظر آ جائے گا کہ اس کے مسل ویسٹ ہو چکے ہیں, اس کے ٹانگوں کے مسل ویسٹ ہو چکے ہیں, بازوؤں کے, چیسٹ کے, تو ہمیں دور سے اس کی پہچان ہو جائے گی. تو میں آپ کو
अपना फरीजा समझते हुए प्रोफेशनल डॉक्टरी का, और मैं अल्लाह ताला को भी जवाब दे हूँ, आपको भी जवाब दे हूँ। मैं आपको पूरी तरह इंशाअल्लाह ताला आइंदा वीडियोस में भी गाइड करता रहूंगा, सही रास्ता खुराक का बताता रहूंगा, शुगर को कैसे कंट्रोल करेंगे, दिल, गुर्दों और जिगर को हम कैसे बचाएंगे बताता रहूंगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और अपने दूसरे दोस्तों के साथ, अहबाब के साथ जरूर शेयर करें। इसके साथ मैं आपसे इजाजत चाहता हूँ। खुदा हाफिज।